अनसर्टेनिटी। अब इतने दिन में मुझको क्या हुआ, इतने दिन में मेरे फिर से कंसिस्टेंसी टूटी या फिर मोमेंटम टूटा, जो भी कह सकते हो। फेस क्लियर आ रहा होगा नहीं आ रहा होगा मुझको नहीं पता, ऑडियो आ रहा होगा ना आ रहा होगा मुझको नहीं पता। फिर इसके बाद में बचा कि इतने दिन क्या था, फिर स्टिमुलेशन में चला गया था। हाँ, अब यही देख लो अनसर्टेनिटी लाइफ की, कि जो करना चाहते हैं वो कभी कर पाते हैं, कभी नहीं कर पाते हैं। और इसी अनसर्टेनिटी की वजह से लाइफ में चीज़ें चल रही हैं। और यही जो अनसर्टेनिटी है, यही लाइफ, जैसे मतलब गेम में सर्टेनिटी होती है कि तुमको ये टास्क करने होते तो तुमको ये अचीव कर सकते हो। ऐसे सिस्टम बनाना पड़ता है। सिस्टम कैसा है तो भाई सबको पता है। तो ऐसा जैसा गेम में होता है, कि हम लोग सर्टेन नहीं रहते हैं। जैसे मतलब गेम में होता है कि हम लोग सर्टेनिटी को, जैसे ये हम स्पेसिफिक टास्क करते जाएं, और जैसे कि जो टास्क हम करते जाएं वो चीज़ होती रहेगी। ऐसा रियल लाइफ में नहीं है। रियल लाइफ में सिस्टम बनाना पड़ता है। बहुत सारी चीज़ें आ सकती हैं, बहुत सारे कांस्टेंट आ सकते हैं, बहुत सारे वेरिएबल आ सकते हैं, बहुत सारे ऐसे मोमेंट आ सकते हैं, बहुत सारे वैसे मोमेंट आ सकते हैं। यह वीडियो को बनाने के लिए बहुत सारे कांस्टेंट और बहुत सारे वेरिएबल आ सकते हैं। ये घटिया से घटिया वीडियो बनाने में भी लाइफ की डिफ़िकल्टीज, बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। पेन इक्वल टू प्लेजर और प्लेजर इक्वल टू पेन, ये हमारी लाइन हो सकती है। फिर इसके बाद में मुझको नहीं पता कि मैं किस चीज़ के लिए बात कर रहा हूँ, क्यों बात कर रहा हूँ, बस बात कर रहा हूँ। मूवीज़ और जैसे भी जितने भी आर्ट फॉर्म हैं, वो कि तो अगर जो एक आर्टिस्ट है, एक पेंटिंग है, तो वो मूवी एक आर्ट है। इसमें कोई दूसरा फन नहीं है। जैसे वीडियोज़ हैं, उसमें भी एक आर्ट है। उसमें जितने आदमी रहेंगे, और जिसे मान लो सिनेमेटोग्राफी किस लिए होती है, और सिनेमेटोग्राफी के बाद बचा स्टंटमैन, एक्टर, मतलब अपने लाइफ का वो कुछ ना कुछ पार्ट या फिर कुछ ना कुछ टाइम देते हैं ताकि वो एक अच्छा आर्ट बने। इसीलिए वो इतना एडिक्टिव होता है। और शॉर्ट्स का तो मुझको भी नहीं पता। व्हाई आई एम डूइंग दिस, कि थोड़ा बहुत कैमरा फेयर निकल जाए, अपना बात को और अच्छे तरीके से कह पाऊँ। अब मैं कि तो स्क्रिप्टिंग करके करूँ तो वो बहुत ज़्यादा विल पावर वाला चीज़ है, बहुत ज़्यादा औकात के बाहर वाली चीज़ है। कि तो 2 दिन में एक वीडियो बनाऊँ, ये भी हो सकता है। एक दिन में सिर्फ एक ही वीडियो बनाऊँ, 4 ही 5 मिनट की बनाऊँ, तो बनाऊँ तो चाहे इसी तरीके से बनाऊँ, तब फिर एडिटिंग के लिए कूदूँ, मतलब।
اور صاف اور سیدھی بات ہے، میں اب اپنی لائف کے پارٹ کو اینیمیٹ کرنا چاہتا ہوں. اس کے لیے مجھ کو اینیمیشن سیکھنی پڑے گی، چاہے جتنا سال لگے، چاہے میں بوڑھا ہو کر بناؤں، یا پھر بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں. پھر اس کے بعد میں بچا کہ اسی لیے میں اب جو بھی مووی دیکھا ہوں اس کے اوپر بات کروں گا. فیوری کے اوپر بات کرتے ہیں، بریڈ پٹ کی ہے. وار میں کیسا کیا حال ہوتا ہے وہ والا سین ہے. ایک لڑکے کی کہانی سے دکھائی جاتی ہے، 19 سے 20 سال کے، جو ٹائپ رائٹر بننے کا چکر میں ٹرین کا ڈرائیور بن جاتا ہے. اور پھر ٹائپ رائٹر کے بعد میں بچنے کے بعد میں شاید وہ کو لگتا ہے تاکہ اس کے اوپر پھر بریڈ پٹ کاپی بنا سکے. پھر F1 ہے کہ کیپ ٹرائنگ. اور فائٹ کلب ہے اس کے مووی کا. مجھ کو دیکھو اس پہ لکھنی پڑے گی، چاہے پوائنٹر والا لکھوں چاہے کچھ دوسرے ٹائپ والا لکھوں، کیونکہ یہ بہت زیادہ ڈفیکلٹ ہوتے جا رہا ہے سچویشن. اور اسی کو ہم ایڈریس کرتے ہوئے اگر میں مان لوں، جب اس پہ دیکھو جیسے ابھی ایک مووی ہے تم سے نہ ہو پائے گا، اس میں جیسے وہ ٹفن والا بنتا ہے، پھر اس کے بعد میں جب وہ انویسٹمنٹ اٹھاتا ہے تو اس کو کیا کہتے ہیں، کچن سے وہ اس میں لے کر چلا جاتا ہے، شیف سے، ماں کے ہاتھ کے کھانے سے سب میں لے کر جاتا ہے. ایک ایموشن ہی ہے لیکن تو دیٹس بیٹر. بٹ پھر اس کے بعد میں ایسے کہیں نہ کہیں اسٹارٹ اپس فیل ہوتے ہیں. پھر ایسے ہی میں سمجھ لو اپنا یوٹیوب چینل کو لے کر چل رہا ہوں، ایک اسٹارٹ اپ ہے. اگر مان لو میں اس پہ بہت جب زیادہ روپیہ کما لوں گا، یا پھر جب بہت زیادہ پیسے ہو جائیں گے، تب یہ تو کارپوریٹ کو بیچنے کی کوشش کروں گا، یا پھر اگر نہیں چل پائے گا تو کارپوریٹ کے ساتھ کام کروں گا. وہ مجھ کو نچوڑ لیں گے ایک دم، مطلب بہت کام کروائیں گے، میری فریڈم چھوٹ جائے گی. جیسے ابھی کارپوریٹ کے لیے جیسے زیرودھا کا ہے وہ دیکھ لو، پھر ابھی اسکول ٹی وی کا ہے وہ دیکھ لو. مطلب وہ جو 9 to 5 والے ہیں وہ اس میں کود چکے ہیں یوٹیوب میں، نہیں تو وہ کہیں کہیں پہ سفل ہے، کہیں کہیں پہ نہیں سفل ہے. ایسے کئی لوگ فیمس سیلیبریٹی جو یوٹیوب پہ آتے ہیں، بہت سارے لوگ پٹ جاتے ہیں. جیسے ہی پوڈ کاسٹ بنانے کے لیے کوئی فاؤنڈر تھا کہ کوئی تھا بھائی، وہ تھا وہ پٹ گیا تھا. مطلب دیکھو اس کے پاس اچھے سارے ریسورسز اویلیبل تھے، لیکن تو لوگ کس کو دیکھنا چاہتے ہیں، راج سامانی کو دیکھنا چاہتے ہیں. ایسے تو مجھ کو بھی اپنا ایک بیس بنانا پڑے گا، چاہے وہ 10,000 کا ہو، لیکن تو وہ کچھ تو ہو. So take care right now. I will talk to you later. Signing off for right now. یہ تو ایک شام کو ویڈیو بنے گی یا پھر نہیں بنے گی، دو ہی چیز ہو سکتا ہے.